अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सना खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस रिएक्शन देने जा रहे हैं वो आरिफ नेटवर्क चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग इनके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आज की मुझे वाकई बहुत बेहतरीन वीडियो है। इतिहासकार की ये बहुत अच्छी वीडियो है और ये वीडियो है सिकंदर के ऊपर। सिकंदर और राजा पोरस सिंह। सिकंदर लगभग ने ज़्यादातर सब जानते हैं इसी तरह सिकंदर ने एक बहुत बड़ा अपना एम्पायर खड़ा कर लिया था और लगभग पूरी दुनिया में अच्छे खासे जगह उसने पूरी उसकी हुकूमत भी हो गई थी। लेकिन भारत को नहीं जीत पाया था सिकंदर। भारत को नहीं जीत पाया था और उसने बहुत ज़्यादा जद्दोजहद की थी भारत के लिए। लेकिन तमाम जंगों के बाद भी वो सिकंदर ने लगभग भारत को जीत नहीं पाया था। और ये जंग जो हुई थी ये बहुत अहम जंग थी। राजा पोरस सिंह और सिकंदर के बीच की ये जंग थी। इसी टॉपिक पे ये वीडियो है सिकंदर और राजा पोरस सिंह के ऊपर। तो आइए इस वीडियो को हम लोग पहले देखते हैं। बेहतरीन वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो चलिए आइए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके बाद फिर हम लोग बात करते हैं। दोस्तों, दुनिया के सबसे ताकतवर शासकों की बात चल रही हो और उस वक्त अलेक्जेंडर द ग्रेट यानी सिकंदर आजम का नाम न लिया जाए, ये तो हो ही नहीं सकता है। क्योंकि सिकंदर हमारी हिस्ट्री का एक ऐसा किरदार है कि जिसको यूरोप के साथ साथ दुनिया के और भी बहुत सारे इतिहासकारों ने एक विश्व विजेता के तौर पर पेश किया है। यानी एक ऐसा ताकतवर इंसान कि जिसने हमारी दुनिया के ज्यादातर हिस्से को फतह कर लिया था। आपको बताते चलें कि सिकंदर अपने बाप की मौत के बाद बहुत कम उम्र में ही एक बड़ी फौज लेकर अपने महल से इस इरादे के साथ निकला था कि अब वो पूरी दुनिया को फतह करेगा। और अपने इस ख्वाब को पूरा करने के लिए उसने रास्ता में आने वाली हर ताकत को मिट्टी में मिला दिया था। जहां एक तरफ दुनिया की बड़ी बड़ी सल्तनतें जंगों के मैदान में सिकंदर की ताकत को देखकर उसके सामने घुटने टेक रही थीं, तो वहीं दूसरी तरफ छोटी छोटी सल्तनतें तो बिना लड़े ही सिकंदर की डर की वजह से उसकी इताअत कबूल कर ले रही थीं, यानी उसको अपना बादशाह मान ले रही थीं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, अगर आप लोग इतिहास की किताबों के पन्नों को पलटना शुरू करेंगे तो आप लोगों के सामने ये बात पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी कि उसके दौर में तो हमारी इस दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं था कि जो उससे जीत सका हो या फिर उसको टक्कर दे सका हो, लेकिन सिवाय एक इंसान के। और वो इंसान कोई और नहीं बल्कि हमारे देश भारत का ही एक राजा था, जिस राजा को आज इतिहास में राजा पोरस के नाम से याद किया जाता है। आपको बताते चलें कि राजा पोरस की गिनती इतिहास के उन चंद लोगों के साथ की जाती है कि जिनके साथ इतिहास ने तो नाइंसाफी की ही, साथ ही साथ उनके अपने लोगों ने भी उनको भुला दिया और उनके देश के लोगों ने ही उनको वो अहमियत यानी वैल्यू नहीं दी कि जो उनको मिलनी चाहिए थी। हैरानी की बात यह है कि आज के दौर में राजा पोरस के बारे में इस दुनिया को जो कुछ भी मालूम है उसमें से ज्यादातर चीजें यूरोपियन किताबों से ही मालूम की गई हैं। यानी भारत देश की किताबों में ही राजा पोरस के बारे में ज्यादा कुछ मौजूद नहीं है। अब बात करते हैं इस बारे में कि आखिर राजा पोरस कौन थे और उन्होंने किस तरह से दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतों को खाक में मिला देने वाले अलेक्जेंडर द ग्रेट यानी सिकंदर आजम का मुकाबला किया था। तो चलिए आज की अपनी इस हिस्टोरिकल कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों, राजा पोरस की पैदाइश कब हुई और उनका बचपन कैसे गुजरा और उन्होंने अपनी सल्तनत को कैसे हासिल किया था, इस बारे में ऐतिहासिक किताबों में ज्यादा कुछ मौजूद नहीं है। लेकिन हाँ, ये बात क्लियर है कि 327 BC में यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी 327 साल पहले राजा पोरस की सल्तनत जहलम नदी के पास उस इलाके में मौजूद थी कि जो इलाका आज के दौर में पाकिस्तान देश में मौजूद है। जिस दौर में सिकंदर पूरी दुनिया को जीतने के इरादे से निकला हुआ था, उसी दौर में ही भारत के इलाके में भी पोरस नाम की एक नई ताकत जन्म ले रही थी। धीरे धीरे राजा पोरस छोटे छोटे कबीलों और बादशाहों को हराकर इतना ज्यादा ताकतवर हो गया था कि अब उसको नंदा एम्पायर और ईरान के ताकतवर एम्पायर की टक्कर का समझा जाने लगा था। मगर दूसरी तरफ अब सिकंदर भी धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते उस ईरान की सल्तनत के बॉर्डर पर आ चुका था कि जिस ईरान की सल्तनत को राजा पोरस का पड़ोसी माना जाता था। आपको बताते चलें कि ये ईरानी सल्तनत उस दौर में इतनी ज्यादा ताकतवर थी कि इसको सिकंदर के बाद दुनिया पर हुकूमत करने के लिए दूसरा सबसे बड़ा दावेदार समझा जाता था। यही वजह थी कि सिकंदर को भी इस सल्तनत को खत्म करने के लिए कई जंगें करनी पड़ी थीं और इन सारी ही जंगों में सिकंदर ने बड़ी बुरी तरह से ईरान के बादशाह को हराया था। आखिरी बार जब सिकंदर और ईरान के हुक्मरान यानी दारा के बीच जंग हुई तो इस जंग में सिकंदर ने दारा को इतनी बुरी तरह से हराया था कि दारा की न सिर्फ पूरी की पूरी फौज बिखर गई थी बल्कि इसके ज्यादातर सिपह सालार भी मारे गए थे। ऐसी ही बुरी और डरावनी हालत में अब दारा ने फौरन अपने पड़ोसी हुक्मरान यानी राजा पोरस को एक खत लिखा, जिस खत में ये लिखा हुआ था कि ऐ राजा, मेरी बदकिस्मती की दास्तान सुनो। सिकंदर रूम से अपनी सारी फौज लेकर हमारे इलाके में घुस आया है, जिसकी वजह से अब न मेरा दबदबा बाकी रहा, न मेरा ताज, न मेरे बच्चे और न ही मेरे रिश्तेदार बाकी रहे हैं। उसने सब कुछ तबाह कर दिया है। अगर तुम मेरी मदद करोगे तो मैं तुमको इतना खजाना दूंगा कि तुम सोच भी नहीं सकते हो। इसके अलावा इतिहास में तुम्हारा नाम बाकी रहेगा और एक दुनिया तुम्हारी इज्जत करेगी।
یہ خط پڑھتے ہی راجہ پورس نے فوراً اپنی طرف سے ہاتھیوں کا ایک بڑا دستہ ایران کے حکمران کی مدد کے لیے روانہ کر دیا، مگر بدقسمتی سے سکندر کو پہلے ہی اپنے جاسوسوں کے ذریعے سے اس مدد کے آنے کی خبر مل گئی تھی، اسی لیے اب اس نے اس مدد کے پہنچنے سے پہلے ہی ایک بار پھر سے دارا کے اوپر بڑی زبردست طریقے سے حملہ کیا اور اس بار دارا کی بچی کچی فوج کو بھی تباہ کر دیا۔ دارا کی آدھی فوج تو ماری گئی، جبکہ بچی ہوئی آدھی فوج نے دارا کو ہی مار ڈالا اور اس کے بعد سکندر کو اپنا بادشاہ قبول کر لیا۔ لیکن دوستو، راجہ پورس کی طرف سے ہاتھیوں کے ذریعے ایران والوں کے لیے بھیجی گئی اس مدد کی وجہ سے اب سکندر کو اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ ایران کے پار بھی ابھی ایک ایسی طاقت موجود ہے کہ جو میرے سامنے جنگ میں کھڑی ہو سکتی ہے، یعنی جو میرے سپنے کو خاک میں ملا سکتی ہے۔ اسی لیے اب اس نے ارادہ کیا کہ اب وہ اس طاقت کو بھی ختم کرنے کے بعد ہی اس علاقے سے واپس ہوگا۔ ایران پر پوری طرح سے کنٹرول ہو جانے کے بعد اب سکندر افغانستان کے راستے سے بھارت کی طرف نکل پڑا اور راستہ میں پڑنے والے سبھی چھوٹے بڑے قبیلوں کو اپنا فرمانبردار بھی بناتا گیا۔ بھارت میں انٹر ہوتے ہی سب سے پہلے ٹیکسلا کے راجا، کہ جس کو امبی کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، اس نے سکندر کا بڑے گرم جوشی کے ساتھ سواگت کیا۔ اس کے لیے ایک جشن کا بھی انتظام کیا، جس جشن میں پوری رات شراب اور شباب کا لطف اٹھایا گیا۔ اتنا ہی نہیں، راجا امبی نے سکندر کو نہ صرف بہت سارے قیمتی تحفے دیے، بلکہ ساتھ ہی ساتھ اس کی مدد کے لیے کچھ ہاتھی اور 5000 سپاہی بھی اس کی فوج میں شامل کر دیے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ راجا امبی ایک ایسا کمزور اور عیاش بادشاہ تھا کہ جو نہ صرف جنگوں سے ڈرا کرتا تھا، بلکہ ساتھ ہی ساتھ راجا پورس کی بڑھتی ہوئی طاقت سے بھی بہت زیادہ پریشان تھا۔ صرف راجا امبی ہی نہیں، بلکہ اس علاقے میں پائے جانے والے سبھی چھوٹے بڑے حکمرانوں نے یا تو سکندر کی اطاعت قبول کر لی تھی یا پھر خاموش بیٹھ کر راجا پورس کی بربادی کا انتظار کر رہے تھے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ دستور کے مطابق سکندر نے راجا پورس کے دربار میں بھی اپنا ایک آدمی روانہ کیا تھا اور راجا پورس کو یہ آفر دیا تھا کہ اگر وہ میری اطاعت قبول کر لے، یعنی مجھ کو اپنا بادشاہ مان لے، تو میں اس سے بنا جنگ کیے ہی یہاں سے چلا جاؤں گا اور پورے امن کے ساتھ اس کو اس کی حکومت بھی چلانے دوں گا۔ لیکن راجا پورس نے اس کے اس آفر کو ٹھکرا دیا تھا، جس کی وجہ سے اب سکندر غصے سے لال ہو کر اپنی پوری فوج کے ساتھ راجا پورس پر حملہ کرنے کے لیے نکل پڑا۔ مگر دوستو، پانی سے بالکل اوپر تک بھرے ہوئے دریائے جہلم نے سکندر کا راستہ روک لیا تھا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی سکندر اس ندی کو پار نہیں کر پا رہا تھا۔ وہی ندی کے دوسری طرف راجا پورس اپنی پوری فوج کو لے کر اس تیاری کے ساتھ کھڑا تھا کہ جیسے ہی سکندر کی فوج اس دریا کو پار کرے گی، ہم ان پر دھاوا بول دیں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ زیادہ تر اتہاسکاروں کا یہ ماننا ہے کہ فوج کے معاملے میں اس جنگ میں راجا پورس کی کنڈیشن سکندر سے کہیں بہتر تھی، یعنی پورس کے پاس سکندر سے زیادہ طاقتور فوج موجود تھی۔ اس کے علاوہ راجا پورس کے پاس لگ بھگ 300 ایسے ہاتھی بھی موجود تھے کہ جن کو اچھی طرح سے جنگ کے لیے ہی ٹریننگ دی گئی تھی، اور اس دور میں تو ہاتھی کو جنگ کا ایک بڑا ہتھیار مانا جاتا تھا، کیونکہ دشمن فوج کے گھوڑے ہاتھی کو دیکھ کر گھبرا جاتے تھے اور اپنے اوپر بیٹھے ہوئے سپاہی کو نیچے گرا دیا کرتے تھے۔ آخرکار کئی دنوں کی محنت کے بعد اور بہت ساری چھوٹی بڑی جھڑپیں ہو جانے کے بعد ایک دن رات میں سکندر اپنی ہوشیاری کے بلبوتے پر اس ندی کو پار کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا، اور ندی کو پار کرتے ہی سب سے پہلے سکندر کا مقابلہ راجا پورس کی ایک چھوٹی سی فوج کی ٹکڑی سے ہوا تھا، جس کی سپہ سالاری اس وقت راجا پورس کا بیٹا ہی کر رہا تھا۔ اس چھوٹی سی فوج کو سکندر نے بڑی آسانی کے ساتھ ہرا دیا تھا، اور اس کے بعد راجا پورس اور سکندر اعظم کے بیچ آمنے سامنے جنگ شروع ہو گئی تھی۔ شروع میں تو اپنے جنگی تجربوں کی وجہ سے سکندر پورس کی فوج پر حاوی ہو گیا اور جنگ کے اس میدان میں پوری طرح سے چھایا رہا، مگر جیسے ہی راجا پورس نے اپنے ہاتھیوں کو جنگ کے میدان میں اتارا تو جنگ کا پورا پاسا ہی پلٹ گیا، کیونکہ یہ پہلی بار تھا کہ سکندر کی فوج کو جنگ کے میدان میں ہاتھیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ہاتھیوں کی وجہ سے سکندر کی پوری فوج میں افراتفری مچ گئی۔ یورپین اتہاسکار خود لکھتے ہیں کہ ہاتھیوں کی وجہ سے ایک وقت تو ایسا بھی آیا تھا کہ سکندر کی فوج کے زیادہ تر سپاہی رونے لگے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ یا تو ہم واپس چلے جائیں یا پھر راجا پورس سے مل جائیں، مگر سکندر نے ہمیشہ کی طرح اس جنگ میں بھی اپنے آپ کو ایک بار پھر سے بازیگر ثابت کیا اور ایک ایسا طریقہ ڈھونڈ نکالا کہ جس نے ایک بار پھر سے پوری جنگ کا نقشہ بدل دیا۔ اس نے اپنے فوجیوں کو یہ آرڈر دیا کہ وہ اپنے تیر کے ذریعے سے اس بڑے جانور یعنی ہاتھی کی صرف اور صرف آنکھ پر نشانہ لگائیں۔ اس کے علاوہ اس نے اپنے کچھ فوجیوں کے ہاتھ میں آگ تھما کر ہاتھیوں کے قریب بھیج دیا۔ آگ کو دیکھ کر اب ہاتھی گھبرا گئے۔ اس کے علاوہ زیادہ تر ہاتھی اندھے ہو جانے کی وجہ سے بھی پاگل ہو گئے اور انہوں نے اب سکندر کی فوج کی بجائے اپنی فوج کو کچلنا ہی شروع کر دیا۔ اتہاسکاروں کی مانے تو اس جنگ میں پورس کے ہاتھیوں نے اس کی اپنی فوج کو ہی جتنا نقصان پہنچایا تھا، اتنا نقصان تو سکندر خود بھی نہیں پہنچا سکا تھا۔ اس کے علاوہ پورس کی فوج میں موجود رتھ گاڑی نے بھی اس کی ہار میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا، کیونکہ میدان میں حد سے زیادہ بارش ہو جانے کی وجہ سے بہت زیادہ کیچڑ ہو گئی تھی اور اس رتھ گاڑی کے پہیے ان کیچڑوں میں پھنس جا رہے تھے۔ فی الحال دوستو، یہ خطرناک جنگ پوری خونریزی کے ساتھ لگ بھگ 8 گھنٹے تک جاری رہی تھی۔ دونوں ہی فوجوں کا بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوا تھا۔ خود راجا پورس اور سکندر بھی بڑی بری طرح سے زخمی ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے اب سکندر کی طرف سے جنگ بندی کی اپیل کی گئی، لیکن راجا پورس نے اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ آخرکار اب سکندر نے جنگ بندی کی اپیل کرنے کے لیے اپنی طرف سے راجا پورس کا ہی ایک ایسا دوست بھیجا تھا کہ جو ویسے تو راجا پورس کا بہت پکا دوست تھا، لیکن وہ بہت پہلے ہی سکندر کے خیمے میں شامل ہو چکا تھا، یعنی اس نے سکندر کی سائڈ کو چوز کر لیا تھا۔
आपको बताते चलें कि अपने दोस्त के बहुत ज़्यादा समझाने के बाद अब राजा पोरस भी जंग बंद करने पर राजी हो गए थे। रही बात इस जंग के रिजल्ट की यानी नतीजे की, तो यूरोपियन इतिहासकारों का ये मानना है कि ये जंग सिकंदर की जीत के साथ खत्म हुई थी और बाद में सिकंदर ने पोरस की बहादुरी और उसकी बातों से इम्प्रेस होकर न सिर्फ उसको माफ कर दिया था बल्कि उसके सारे इलाकों को भी वापस लौटा दिया था। लेकिन दोस्तों, अगर हम लोग इस बात को ऐतिहासिक तौर पर जांचने की कोशिश करें तो शायद इसमें इतनी ज़्यादा सच्चाई नज़र नहीं आती है, क्योंकि भले ही सिकंदर हमारी दुनिया के इतिहास का एक ताकतवर और होशियार जंगजू था, लेकिन इस बात में भी कोई शक नहीं है कि वो जितना ज़्यादा ताकतवर था उतना ज़्यादा जालिम भी था। उसने अपनी ज़िंदगी में ऐसे बहुत सारे लोगों को कत्ल कर दिया था कि जिनको वो पहले माफ़ कर चुका था। इसके अलावा इसने दुनिया के बहुत सारे बड़े बड़े शहर सिर्फ इसलिए जलाकर राख कर दिए थे क्योंकि उसमें रहने वाले लोगों ने इसको अपना बादशाह कबूल नहीं किया था। तो भला वो राजा पोरस को कैसे छोड़ सकता था कि जिसने उसकी फौज को वो नुकसान पहुंचाया था कि जो उससे पहले उसको कोई भी नहीं पहुंचा सका था। इसीलिए ज़्यादातर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि इतिहास की ये मशहूर जंग बराबरी के साथ ख़त्म हुई थी, यानी ना तो इसमें सिकंदर की जीत हुई थी और ना ही राजा पोरस की। हालांकि दोस्तों, इस जंग के बाद सिकंदर भारत के और भी अंदर आना चाहता था, मगर राजा पोरस की फौज ने सिकंदर की फौज का वो हाल कर दिया था कि अब उसकी फौज लड़ने के लायक नहीं बची थी और फौज के दबाव में ही सिकंदर को वापस लौटना पड़ा था। ये था हमारा रिएक्शन जो हमने देखा सिकंदर बादशाह में। वाकई में सिकंदर का नाम तो खैर इतिहासकारों में है और बहुत ही ताकतवर बादशाह, और लगभग उसने पूरी दुनिया को, आधे से ज़्यादा दुनिया को जीत लिया था, अपनी हुकूमत फैला दी थी। लेकिन भारत को सिकंदर नहीं जीत पाया था, भारत को सिकंदर नहीं जीत पाया था। इस वीडियो से हमने जानने की कोशिश भी की है और वाकई में उसने नहीं जीता था। तो इस वीडियो में जो दिखाया गया है कि सिकंदर ने भारत को नहीं जीत पाया था, तमाम कोशिश के बाद भी वो हार गया और वापस चला गया। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों ने देखा, पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी भी लगी होगी, वीडियो वाकई में अच्छी भी थी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको शेयर ज़रूर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।